अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। उसने बाहर खड़े होकर देखा तो सामने इस्लामी कैंप था और उसमें आग रोशन हो रही थी। कासिद ने इधर उधर देखा, एक तरफ कुछ अंधेरा सा मालूम हुआ, वो उस तरफ चल पड़ा। रात अंधेरी थी और वो निहायत खामोशी से अंधेरे में बढ़ता चला गया। जब वो लश्कर के करीब पहुंचा तो मुसलमानों की निगाहों से बचता हुआ उनकी दस्तरस से बाहर निकल गया। मुसलमानों को मालूम न हुआ कि अहले तराबलस ने जर्जेर के पास अपना कासिद भेज दिया है। हम पहले बयान कर चुके हैं कि मुसलमानों ने मुहासरा निहायत सख्ती से कर रखा था। नामुमकिन था कि कोई शख्स कले के अंदर या बाहर फाटक के जरिए आ जा सके। रात और दिन मुसलमान हर जानिब से फाटक की खास तौर पर निगरानी करते रहते थे। किला तराबलस के 4 आलीशान दरवाजे थे और चारों तरफ इस्लामी लश्कर फरूकश था। मुजाहिदीन खास तौर पर निगरानी करते रहते थे, चूंकि ये नहीं कहा जा सकता कि किस वक्त ईसाई किस तरफ से दरवाजे से निकलकर शबखून मारें या हमला कर दें। इसलिए औरतें किला जवेला के रास्ते की तरफ इस्लामी कैंप के अक़ब में मुकीम थीं और सरा पर्दा के पीछे सरवर 1000 जांबाज सिपाहियों के साथ ठहरे हुए थे। इस्लामी कैंप और सरवर के सिपाही दोनों सरा पर्दा से फासले पर थे, गोया अरबी खवातीन दरमियान में थीं और दोनों तरफ इतना मैदान छोड़ा हुआ था कि औरतें अच्छी तरह चहलकदमी कर सकती थीं और बेपर्दगी का अंदेशा नहीं था। अरबी मौर्रिख लिखते हैं कि ये पता नहीं चलता कि तराबलस किस जगह वाक़ था। उनका ख्याल है कि शायद ट्रिपोली को तराबलस कहा जाता हो। अलबत्ता इस बात पर जरूर मुत्तफिक हैं कि समंदर के साहिल के करीब था, लेकिन तराबलस के नाम से एक मशहूर शहर और उसके मुस्तकिल किले आज भी मौजूद हैं जो साहिल समंदर पर ही वाक़ है। ये तराबलस पहले मुसलमानों के कब्जे में था और अब इटली के मकबूजात में है, लेकिन शेख सेंसोसी के मुतक़िदीन इटली वालों का मुकाबला एक अरसे दराज से कर रहे हैं और आज़ादी की जद्दोजहद में सरों की बाजियां लगाए हुए हैं। जिस कदर इटली अपनी इस्तबदादाना गिरफ्त को तराबलस पर मजबूत करना चाहता है, उसी कदर हुर्रियत खा अरब उसके तारपोत बखेरते चले जाते हैं। गरज ये है कि ये नहीं कहा जा सकता कि आज का तराबलस ही उस जमाने का भी तराबलस था या वो किसी और मकाम पर वाक़ था और ये किसी और मकाम पर वाक़ है। अलबत्ता तारीखों से ये मालूम होता है कि इस जमाने में तराबलस था और वो एक बहुत बड़े दरिया के किनारे वाक़ था और शहर के पास से गुजरकर समंदर में जा गिरता था और मौजूदा तराबलस साहिल समंदर पर वाक़ है। इससे मालूम होता है कि उस जमाने का तराबलस और ही था। दरिया के एक किनारे पर औरतों का सरा पर्दा था और खवातीने अरब अक्सर दरिया के किनारे पर बैठती, कपड़े धोती, मशकीजों में पानी भरकर ले जाती और खाना तैयार किया करती। एक रोज रात के वक्त सरवर अपने खेमे से निकलकर सरा पर्दा की तरफ रवाना हुए। वो अक्सर जाते रहते थे महज इस ख्याल से कि औरतों को किसी चीज की जरूरत तो नहीं है या उन्हें कुछ कहना तो नहीं। जब वो कुछ दूर चले गए तो उन्हें दोशीजगाने अरब के हंसने और बोलने की आवाजें आईं। वो समझ गए कि लड़कियां खेल रही हैं। उन्होंने चाहा कि उस वक्त वापस लौट जाएं, मगर कोई कशिश थी कि उन्हें खींचे लिए चली गई और वो बढ़ते चले गए। जब सरा पर्दा 100-150 कदम ही के फासले पर रह गया तो आवाज साफ तौर पर आने लगी। उन्होंने अपनी मंगेतर की भी आवाज सुनी और वो ठिठक कर खड़े हो गए। कमरी महीने की इब्तदाई तारीखें थीं। चांद निकला हुआ था और धीमी सी चांदनी सब्ज़ार पर फैल रही थी। चूंकि महीने का पहला ही अशरा था, 7वीं या 8वीं तारीख थी, इसलिए न चांद पूरा था न चांदनी सफेद धूप की तरह फैली हुई थी, मगर उस धुंधली चांदनी में भी इस कदर रोशनी थी कि कुछ फासले की चीजें भी साफ नजर आ रही थीं। सरवर ने देखा कि लड़कियां हिरनियों की तरह जस्त लगाती फिरती हैं और वो किसी ऐसे खेल में मशगूल हैं जिसमें भागना, दौड़ना, उछलना, कूदना और छुपना पड़ता है। एक मर्तबा कुछ लड़कियों का एक गौल उनकी तरफ दौड़ा। वो जल्दी से एक दरख्त के तने के पीछे खड़े हो गए और ये सोचने लगे कि जब ये लड़कियां सरा पर्दा की तरफ चली जाएंगी तो वो उस कमीनगाह से निकलकर अपनी जाए क़याम की तरफ चल देंगे। उन्होंने दरख्त के तने से इस तरह कमर लगाई कि लड़कियों की तरफ उनकी पुश्त हो गई। गोया वो नहीं देख रहे थे, अलबत्ता उनकी आवाजें सुन रहे थे। उन्होंने सुना कि उनकी मंगेतर ने बुलंद आवाज से कहा, देखो मैं छुपती हूँ, तुम पकड़ो। अच्छा छुपो। बहुत सी लड़कियों की आवाजें आईं और फिर भागने दौड़ने की सदाएं आने लगीं। कुछ देर बाद एक लड़की उसी दरख्त के करीब आ निकली जिसके पीछे सरवर छुपे हुए थे। लड़की ने उन्हें नहीं देखा, मगर सरवर ने देख लिया। वो घबरा गए और तने से कमर लगाए ही लगाए दूसरी तरफ खिसकने लगे। लड़की भी उसी दरख्त के तने से आ चिमटी। उसकी नजर सरा पर्दा की तरफ थी। दफतन वो तेजी से पीछे हटी, इतनी तेजी से कि सरवर वहां से ना हट सके और लड़की उनसे टकरा गई। अरबी दोशीजा चौंक पड़ी, कदरे खाइफ भी हुई। उसने जल्दी से सरवर की तरफ देखा और पहली ही निगाह में पहचान कर मुस्कुराते हुए कहा, तौबा है, तुमने तो मुझे डरा ही दिया। ये हुर्विश दोशीजा सलमा थी। सरवर ने उसके रुख रोशन की तरफ देखते हुए कहा, मगर इसमें मेरा कसूर नहीं है, तुम ही मुझसे आकर टकरा गई। सलमा ने उनकी तरफ तीखी चितवन से देखकर कहा, लेकिन आप यहाँ चोरों की तरह आकर छुपे हुए क्यों थे?
سرور کہنے لگے میں سرا پردہ کی طرف جا رہا تھا۔ سلمہ نے شوخی کے لہجے میں کہا جی سرا پردہ کی طرف جا رہے تھے، یہ نہیں کہتے ہو کہ ہمیں کھیلتے ہوئے دیکھ کر چوروں کی طرح چھپ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ سرور نے اس شوخ حسینہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا میں کیوں ایسا کرتا؟ سلمہ نے بھولے پن سے کہا کہ میں کیا جانوں۔ سرور کہنے لگے بھلا سلمہ کی کوئی لڑکی قریب تو نہیں ہے؟ سلمہ نے شرارت آمیز نگاہوں سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے دریافت کیا کیوں دریافت کر رہے ہیں یہ آپ؟ کیا کچھ شرارت سوجی ہے؟ سرور نے متانت سے کہا شوخی اور شرارت تو تمہارے لیے موضوع ہے، میں تو واپس جانے کی فکر میں ہوں۔ سلمہ نے شوخی سے کہا واپس کہاں جائیں گے؟ ٹھہریے میں لڑکیوں کو بلاتی ہوں، وہ آپ کی خبر لیں گے۔ یہ کہتے ہی شریر سلمہ نے آواز دینے کے لیے منہ کھولا۔ سرور نے جلدی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر عاجزی کے لہجے میں کہا کیا غضب کرتی ہو سلمہ؟ اگر کوئی لڑکی اس طرف آ گئی تو میں اور تم دونوں بدنام ہو جائیں گے۔ سلمہ نے کہا میں کیوں بدنام ہوتی؟ ہاں آپ ضرور نام پالو گے، میں ضرور اپنی سہیلیوں کو بلاؤں گی۔ یہ کہتے ہی پھر اس کے لب کھلے۔ سرور نے جلدی سے پھر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر کہا نہیں نہیں سلمہ ایسا نہ کرو۔ سلمہ کہنے لگی اچھا تو اقرار کرو کہ پھر کبھی اس طرح چوروں کی طرح نہیں آؤ گے۔ سرور نے کہا کبھی نہیں آؤں گا، اقرار کرتا ہوں۔ سلمہ نے نقرئی قہقہہ لگایا۔ اس نے کہا بس یہی دلیری تھی آپ کی، ایک لڑکی سے ڈر گئے، آپ تو بڑے بہادر بنتے تھے۔ اب سرور سمجھے کہ سلمہ نے انہیں خوب ڈرایا۔ انہوں نے کہا سلمہ تم بڑی شوخ ہو۔ سلمہ کہنے لگی آخر تم اتنے سیدھے کیوں ہو؟ سرور نے جواب دیا اب میں تم جیسا شریر اور چالاک کیسے بن جاؤں؟ سلمہ نے مصنوعی غصے بھری نظروں سے انہیں دیکھ کر کہا اچھا میں شریر اور چالاک ہوں؟ سرور ڈر گئے۔ انہوں نے کہا نہیں شوخ۔ سلمہ نے تیز نظروں سے انہیں دیکھ کر کہا اچھا شوخ ہوں؟ سرور نے عاجزی کے لہجے میں کہا نہیں بھولی۔ اس وقت کچھ لڑکیوں کے قدموں کی چاپ قریب ہوئی۔ سلمہ نے سرور سے کہا جائیے جلدی جہاں سے چلے جائیے، میری سہیلیاں مجھے ڈھونڈنے آ رہی ہیں۔ سرور درخت کے سائے میں کچھ دور چلے اور پھر جھاڑیوں کی آڑ لے کر اپنے خیمے کی طرف روانہ ہو گئے۔ جرجیر جنگ کی تیاری میں نہایت سرگرمی سے منہمک تھا۔ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ مسلمان عنقریب حملہ کرنے والے ہیں۔ وہ چاہتا تھا کہ مسلمانوں کے افریقہ پر حملہ کرنے سے قبل ہی وہ ملک مصر پر چڑھ دوڑے۔ چونکہ اس کے تمام افسروں اور سرداروں کو بھی اس جنگ کی لو لگی ہوئی تھی، اس لیے وہ بھی بڑی کوشش کر رہے تھے اور اسی فکر میں تھے کہ مسلمانوں سے پہلے مصر پر حملہ کر دیں تاکہ عیسائی دنیا میں ان کی شہرت ہو جائے۔ لیکن ابھی ان کی تیاریاں مکمل بھی نہیں ہوئی تھیں کہ انہوں نے سن لیا کہ مسلمان مصر سے روانہ ہو گئے ہیں۔ جرجیر نے اپنی سرگرمی میں اور اضافہ کر دیا اور اب رات دن لشکروں کی فراہمی اور سامان حرب کی تیاریاں کی جانے لگیں۔ دراصل جرجیر یہ چاہتا تھا کہ اتنا عظیم الشان لشکر اس کے پاس جمع ہو جائے کہ جب وہ اسے لے کر مصر کی طرف چلے تو مسلمانوں پر اس کی دھاک بیٹھ جائے۔ اب تک اس کے پاس 1 لاکھ لشکر جمع ہو چکا تھا اور پھر بھی وہ مزید لشکر فراہم کر رہا تھا۔ اس دوران اسے خبر ملی کہ مسلمانوں نے زومیلا کے قلعے کا محاصرہ کر لیا ہے۔ اسے یہ خبر سن کر اس لیے غصہ آیا کہ وہ جو مسلمانوں پر حملہ کرنے کی تیاریاں کر رہا تھا ابھی اپنے دارالسلطنت میں ہی موجود تھا اور مسلمان مصر سے نکل کر خود اس کے ملک پر حملہ آور ہو گئے تھے۔ اب اس نے اپنی سرگرمیوں کو المضاعف کرنا شروع کر دیا تھا اور چونکہ اس کے جھنڈے کے نیچے اس قدر عیسائی لشکر جمع ہو گیا تھا جس کی گنجائش قلعے کے اندر باقی نہیں رہی تھی، اس لیے اس نے لشکر کو قلعے کے سامنے وسیع میدان میں قیام کرنے کا حکم دے دیا تھا اور وہیں فوجیں ٹھہرنے لگی تھیں۔ ایک روز اسے اطلاع ہوئی کہ مسلمانوں نے زویلا فتح کر لیا ہے اور اب طرابلس کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اسے اور بھی غصہ آیا لیکن وہ پیچ و تاب کھا کھا کر ہی رہ جاتا تھا۔ یہ نہ کرتا تھا کہ فوراً لشکر لے کر چل پڑتا، چونکہ اس نے اعلان کر دیا تھا کہ یہ لڑائی محض عیسائیت کو اسلام سے بچانے کے لیے لڑی جائے گی، اس لیے تمام افریقہ بلکہ قسطنطنیہ تک اس کی شہرت ہو گئی تھی اور افریقہ کے ہر گوشے سے عیسائی فوجیوں کے گروہ آنے لگے تھے۔ یہ ملک کے چیدہ چیدہ بہادر اور شجاع ترین لوگ تھے۔ ان فوجیوں کے آنے سے جرجیر کو بڑی مسرت ہوئی تھی۔ وہ خوب جانتا تھا کہ تنخواہ دار سپاہیوں کے مقابلے میں یہ نوجوان بڑی جاں بازی سے لڑتے ہیں۔ ساتھ ہی گوشہ نشین راہب بھی گرجاؤں کی 4 دیواروں سے نکل کر جوق در جوق آئے اور لشکر میں اس لیے شامل ہونے لگے تھے تاکہ وہ لڑنے والوں کی ہمتیں بڑھاتے رہیں۔ ادھر یہ بات ہو رہی تھی، ادھر یہ معلوم ہوا کہ مسلمانوں نے طرابلس کا محاصرہ کر لیا ہے۔ اب جرجیر نے مزید توقف کرنا مناسب نہ سمجھا اور اس نے اعلان کر دیا کہ 2 یا 4 روز میں ہی لشکر کی روانگی شروع ہو جائے گی۔ ایک روز جرجیر سبیتلا کے قلعے سے باہر آیا ہوا تھا اور لشکر کا جائزہ لے رہا تھا کہ اس نے ایک سوار کو طرابلس کی طرف بڑی تیزی سے آتے ہوئے دیکھا۔ اس وقت اس کے پاس اس کا سپہ سالار اور مارکوس اور کئی افسر بھی کھڑے تھے۔ جرجیر نے سوار کو آتے دیکھ کر کہا، معلوم ہوتا ہے یہ سوار طرابلس سے آ رہا ہے۔ مارکوس نے کہا، اور 2 باتوں میں سے ایک خبر لا رہا ہے، یا تو مسلمانوں کو ہزیمت ہو گئی ہے اور یہ خوشخبری پہنچانے آیا ہے، یا طرابلس والوں کو شکست ہو گئی ہے اور یہ شکست کی خبر سنانے آیا ہے۔ جرجیر کہنے لگا، ٹھیک خیال ہے تمہارا، دیکھو وہ قلعے کی طرف گھوم گیا ہے، کسی سپاہی کو بھیج کر اسے یہیں بلوا لاؤ۔ مارکوس نے کہا، بہتر ہے۔
اس نے ایک سوار کو اشارہ کیا کہ وہ دوڑ کر اس سوار کو بلائے جو قلعے کی طرف جا رہا ہے۔ فوراً سوار دوڑا اور تھوڑی ہی دیر میں مسافر سوار کو ساتھ لے آیا۔ یہ سوار فوراً اپنے گھوڑے سے اترا اور جرجیر کے پاس پہنچ کر اس کے سامنے سجدے میں گر گیا۔ جب وہ اٹھا تو جرجیر نے اس سے دریافت کیا، تم کہاں سے آ رہے ہو؟ سوار نے جواب دیا، طرابلس سے۔ جرجیر کہنے لگا کہ کیا مسلمان طرابلس تک آ گئے ہیں؟ سوار نے کہا، جی ہاں۔ جرجیر کہنے لگا کہ ہرقوس نے ان سے جنگ کی؟ سوار نے جواب دیا کہ نہایت بہادری سے لڑے، تمام اہل طرابلس نے لڑائی میں جان لڑا دی۔ جرجیر خوش ہو گیا، وہ سمجھا کہ جب طرابلس والے جوش و خروش سے لڑ رہے ہیں تو ضرور انہوں نے مسلمانوں کو شکست دے دی ہوگی۔ اس نے قطع کلام کرتے ہوئے کہا، کیا اہل طرابلس نے مسلمانوں کو شکست دے دی؟ سوار نے جواب دیا کہ جی نہیں، وہ لڑے اور بڑی جانبازی سے لڑے، لیکن بدقسمتی سے انہیں شکست ہو گئی اور مجبوراً انہیں قلعے میں محصور ہونا پڑا۔ جرجیر کہنے لگا کہ مسلمانوں کے ساتھ لشکر کس قدر تھا؟ سوار نے جواب دیا کہ صحیح اندازہ تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن قیاس ہے کہ 30,000 سے کم نہیں ہوگا۔ جرجیر کہنے لگا کہ صرف 30,000؟ سوار نے جواب دیا، جی ہاں۔ جرجیر نے کہا کہ اور ہرقوس کے ساتھ کس قدر لشکر تھا؟ سوار کہنے لگا کہ قلعے میں تقریباً 50,000 لشکر تھا، لیکن مسلمانوں سے لڑنے کے لیے صرف 30,000 سوار قلعے سے باہر نکلے۔ جرجیر نے کہا کہ ہرقوس نے یہ کیا حماقت کی کہ 30,000 مسلمانوں کے مقابلے کے لیے صرف 30,000 لشکر لے کر نکلا۔ سوار نے جواب دیا کہ جس وقت مسلمانوں کا پہلا دستہ نمودار ہوا ہے تو وہ 3,000 کے قریب تھا۔ ہرقوس نے یہ سمجھا کہ مسلمان زیادہ سے زیادہ 10,000 ہوں گے، اس لیے انہوں نے 30,000 لشکر سے ان پر حملہ کر دیا، مگر مسلمانوں کے دستے یکے بعد دیگرے آ رہے تھے اور جنگ میں شریک ہوتے رہے۔ جرجیر کہنے لگا، لیکن جب مسلمانوں کی تعداد زیادہ دیکھ لی تھی تو پھر کیوں اس نے تمام لشکر کو باہر نہیں بلایا؟ سوار نے کہا کہ حضور اس کا موقع ہی نہیں مل سکا۔ جرجیر کہنے لگا، یہ بات نہیں ہے، بلکہ ہرقوس کو میں جس قدر ہوشیار سمجھتا تھا وہ اس قدر ہوشیار نہیں نکلا۔ اچھا، تو اب وہ سب لوگ قلعے میں بند ہو گئے ہیں؟ سوار نے جواب دیا کہ جی ہاں، اور مسلمانوں نے اس قدر شدید محاصرہ کر لیا ہے کہ کوئی شخص قلعے کے باہر نہیں آ سکتا۔ جرجیر کہنے لگا، تو پھر تم کیسے آ گئے ہو؟ سوار نے بتایا کہ بدروں کی راہ نکل کر آیا ہوں۔ جرجیر نے بھانپ لیا اور کہا، اور شاید ہرقوس نے تمہیں مدد طلب کرنے کے لیے بھیجا ہے؟ سوار نے جواب دیا، جی ہاں حضور، اگر فوراً مدد نہ کی گئی تو خوف ہے کہ کہیں بدبخت مسلمان قلعے کو بھی فتح نہ کر لیں۔ جرجیر نے کہا، میں طرابلس کے قلعے کی مضبوطی سے بخوبی واقف ہوں، اس کا فتح کرنا آسان نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں اب بالکل توقف نہیں کروں گا۔ کل ہی لشکر کوچ کر دے گا اور پھر ہم طرابلس میں پہنچ کر مسلمانوں کو شکست دے کر بھگا دیں گے۔ اتفاق سے اس وقت تھیوڈوس بھی آ گیا۔ اسے دیکھتے ہی تمام افسر، سپہ سالار اور خود جرجیر اس کے سامنے جھک گئے۔ تھیوڈوس کے ہاتھ میں آبنوس کی سیاہ سلیب تھی جس میں جواہرات جڑے ہوئے تھے۔ اس نے سلیب کو داہنے ہاتھ میں لے کر اونچا اٹھایا۔ بادشاہ جرجیر نے بڑھ کر سلیب کو بوسہ دیا۔ تھیوڈوس نے اس سے دریافت کیا، کیا آپ کا ارادہ کل فوج کشی کرنے کا ہے؟ جرجیر نے جواب دیا، جی ہاں۔ تھیوڈوس کہنے لگا، میں نے رات کو مراقبہ کیا تھا اور یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ اس لشکر کو کب کوچ کرنا چاہیے۔ جرجیر نے قطع کلام کرتے ہوئے دریافت کیا، تب کیا معلوم ہوا؟ تھیوڈوس نے کہا، اس ہفتے میں کوئی بھی دن ایسا مبارک نہیں جس روز لشکر کوچ کر سکے۔ آج سینچر ہے، کل اتوار ہے، آئندہ اتوار کو عبادت کے بعد لشکر روانہ ہو تو فتح کی یقینی امید ہے۔ جرجیر خوش ہو گیا، اس نے کہا، تب تو میں آئندہ اتوار ہی کو روانہ ہوں گا۔ طرابلس کے قاصد نے، یعنی وہ سوار جو طرابلس کی طرف آیا تھا، اہل طرابلس کا قاصد ہی تھا، کہنے لگا، مگر حضور والا اندیشہ ہے کہ کہیں اس عرصے میں مسلمان طرابلس فتح نہ کر لیں۔ جرجیر نے استہزاء کے طور پر کہا، ضرور فتح کر لیں گے، مگر اہل طرابلس بزدل نہ ہوتے تو مسلمانوں سے شکست کھا کر قلعہ بند نہ ہو جاتے۔ اطمینان رکھو، مسلمان 6 مہینے تک بھی طرابلس فتح نہیں کر سکیں گے۔ تھیوڈوس کہنے لگا، مجھے تو رات یہ معلوم ہوا ہے کہ طرابلس ہی میں مسلمانوں کو شکست ہوگی۔ جرجیر نے کہا، کسی ولی نے نہیں بلکہ خود حضرت مسیح علیہ السلام نے بتایا ہے۔ جرجیر کہنے لگا، گویا حضرت مسیح آپ کے خواب میں آئے تھے؟ تھیوڈوس کہنے لگا کہ میں بہت کم ایسی باتیں بتایا کرتا ہوں، لیکن یہ خاص وقت ہے، اس لیے کوئی بات چھپانی مناسب نہیں ہے۔ رات حضرت مسیح خواب میں تشریف لائے تھے، انہوں نے فرمایا، تھیوڈوس تو بیکار فکر مند ہے، میرے باپ نے کہہ دیا ہے کہ مسلمانوں کو طرابلس ہی میں شکست ہو جائے گی، اور بادشاہ سے کہہ دے کہ یہ ہفتہ لشکر کے کوچ کرنے کے لیے نامناسب ہے، اگلے اتوار کو عبادت کر کے فوجیں روانہ ہوں۔ چونکہ تھیوڈوس کے زہد و تقوی کی شہرت تھی، اس لیے جو بات وہ کہہ دیتے تھے وہ پتھر کی لکیر سمجھی جاتی تھی۔ چنانچہ اب جس خواب کا اس نے تذکرہ کیا اسے سن کر وہ تمام لوگ بہت خوش ہوئے۔ جو ان کے پاس کھڑے اس خواب کو سن رہے تھے انہوں نے شور مچا کر کہا، خدا اور خدا کا بیٹا زندہ باد۔ تھیوڈوس نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ اہل افریقہ وحشی مسلمانوں کو شکست دے کر مسیحیت سے اسلام کے خطرے کو دور کر دیں گے، اور خداوند حضرت عیسیٰ کے جائے مولود اور مسکن پاک یروشلم یعنی بیت المقدس کو ان بے دینوں کے قبضے سے نکال لیں گے۔ ہمارے شہنشاہ جرجیر کے لیے وہ وقت کتنی خوشی کا ہوگا جبکہ ساری دنیا میں ان کی شہرت ہو جائے گی اور فاتح اعظم کہلائیں گے۔
तमाम चर्चों और गिरजों में उनके लिए दराजी उम्र और दौलत की दुआएं मांगी जाएंगी। खुशरवा और खुशगुलू उनकी तारीफ के गीत गाएंगे। शुअरा उनकी शान में कसीदे लिखेंगे। जरजेर की आंखों के सामने वो मंजर फिर गया जब वो मुसलमानों को शिकस्त देकर वापस आएगा और उसका शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। उसने कहा, अगर खुदावंद ने चाहा तो मैं जरूर फतह याब हूंगा। थियोडोस कहने लगा, इत्मीनान रखो, फतह यकीनन तुम्हारी ही होगी। तुम्हारी अजमत और शोहरत के झंडे गड़ जाएंगे। ईसाई लोग तुम्हारी इज्जत करेंगे। अब जरजेर ने तराबलस के कासिद से मुखातिब होकर कहा, तुम वापस जाओ और अहले तराबलस से कह दो कि मदद आ रही है, घबराएं नहीं। कासिद फिर सलाम के लिए सजदे में गिर गया और उठकर घोड़े पर सवार हुआ और उसी वक्त तराबलस की तरफ चला गया। थोड़ी देर में जरजेर और थियोडोस के साथ कला सबेतला की तरफ चल पड़े। मुसलमान तराबलस का मुहासरा किए हुए थे और समझ रहे थे कि ना कोई किले से बाहर जा सकता है ना अंदर आ सकता है। हालांकि तराबलस वालों का एक कासिद किले से निकलकर सबेतला की तरफ रवाना भी हो गया और उन्हें उसकी खबर भी ना हुई थी। वो रात और दिन किले की निगरानी करते रहते थे। हमा वक्त किले के चारों शानदार फाटकों की तरफ निगाह रखते थे और ये देखते रहते थे कि कोई किले से बाहर तो नहीं निकला। जब कई रोज मुहासरे को हो गए और ना तो ईसाइयों ने कोई कासिद भेजा और ना फिर मैदान ही में निकले, एक रोज अब्दुल्ला बिन साद ने एक एराबी को कासिद के तौर पर इत्माम हुज्जत के लिए किले वालों के पास भेजा। चुनाचे ये कासिद फाटक के सामने जाकर रुका और उसने निहायत बुलंद आवाज से कहा, ईसाइयों, मैं कासिद हूँ, कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। फौरन हरकूस को इत्तला की गई और वो बुर्ज में आ खड़ा हुआ। उसने कहा, कहो तुम क्या कहते हो? कासिद ने कहा, अमीर लश्कर इस्लामिया ने मुझे आपके पास इसलिए भेजा है कि मैं आप तक सुलह का पैगाम पहुंचा दूं। हरकूस कहने लगा, शायद तुम्हारा सरदार और तुम्हारा लश्कर मुहासरे से उकता गए हैं। कासिद कहने लगा, इत्मीनान रखो, मुसलमान ऐसी बातों से उकताया नहीं करते। अगर मुहासरे में 2 साल भी लग जाएं तो हम लोग तब भी बदल नहीं होंगे। हरकूस कहने लगा, 2 साल तो क्या, अगर तुम 100 साल भी मुहासरा किए पड़े रहो तब भी किला फतह नहीं कर सकोगे। कासिद कहने लगा कि ये किला दमिश्क, हलब और अंताकिया से ज्यादा मजबूत और मुस्तहकम और वसी नहीं है। हमने उन किलों को फतह कर लिया है, इंशाअल्लाह इसे भी फतह कर लेंगे। हरकूस कहने लगा, इस ख्याल खाम में मुब्तला ना हो। खैर ये बताओ कि तुम्हारे अमीर ने सुलह के लिए क्या शराइत पेश की हैं? कासिद ने जवाबन कहा, पहली बात तो यह है कि तुम सब मुसलमान हो जाओ। इस तरह तुम हमारे और सारी दुनिया के मुसलमानों के भाई बन जाओगे, इस्लामी हुकूमत और सल्तनत में हिस्सेदार होगे। बदस्तूर इस किले में रहोगे, कोई तुम्हारी तरफ निगाह उठाकर भी नहीं देख सकेगा। हरकूस को ये बात निहायत नागवार गुजरी। उसने चिल्लाकर कहा, यह बात कोई ईसाई कभी मंजूर नहीं कर सकता। चूंकि हरकूस बुर्ज में था और कासिद नीचे खड़ा था, इसलिए दोनों ऊंची आवाज से बातें कर रहे थे। कासिद ने कहा, अगर तुम मुसलमान होना पसंद नहीं करते तो जिजिया अदा करने का इकरार करो। इस तरह तुम हमारी जिम्मेदारी में आ जाओगे और हम तुम्हारे दुश्मनों से हिफाजत करेंगे। हरकूस को ये बात भी सख्त नागवार मालूम हुई। उसने कहा, जिजिया देने के ये मानी है कि हम तुम्हारी गुलामी कबूल कर लें। एक खुददार कौम ये गवारा नहीं कर सकती। हम जिजिया देने से मर जाना अच्छा समझते हैं। कासिद बोला, सोच लीजिए कि आप इन दोनों बातों में से किस बात को कबूल और पसंद करते हैं। 2 रोज की मोहलत आपको दी जाती है, आप गौर खोज कर लें। हरकूस कहने लगा, 2 रोज ही क्या, अगर 2 बरस भी मैं गौर करूं तब भी मेरा यही जवाब होगा जो अब है। कासिद बोला, तो गोया आप गौर खोज करके जवाब देने पर तैयार नहीं हैं? हरकूस कहने लगा, बिल्कुल नहीं, मेरी तरफ से साफ जवाब है। कासिद ने कहा, तो अब तुम अपनी किस्मत का फैसला सुन लो। हरकूस कहने लगा, सुनाओ। कासिद जोरदार आवाज में बोला, हमारे अमीर ने हुक्म दिया है कि अगर तुमने इन दोनों बातों में से कोई बात मंजूर ना की तो फिर किले पर हमला किया जाएगा और इसे फतह करके तमाम ईसाई मर्दों और औरतों को गुलाम और लोंडियां बना लिया जाएगा। हरकूस बोला कि ये धमकियां उन्हें देना जो बुज़दिल हों, अगर तुमने हमला किया तो शिकस्त खाकर पसपा हो जाओगे। जवाबन कासिद ने कहा, चूंकि हमारे अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने यह हुक्म दिया था कि जंग करने से पहले सुलह का पैगाम देना, इसलिए हमने उनके हुक्म की तामील कर दी। अब तुम मुकाबले के लिए तैयार हो जाओ। ये कहते ही कासिद लौट आया। हरकूस ने वापस लौटकर वजीर और अफसरों को बुलाकर कहा, अब तक तो ये समझा जाता था कि मुसलमान अभी किले पर हमला नहीं करेंगे और इतने में सबेतला से मदद आ जाएगी, लेकिन इस कासिद की ज़बानी मालूम हुआ है कि अब मुसलमान अनकरीब हमला करने वाले हैं। और इन कमबख्त मुसलमानों की बाबत मालूम हुआ है कि जब किसी शहर या किले पर हमला करते हैं तो जब तक उसे फतह नहीं कर लेते दम नहीं लेते। अफसोस है कि अब तक कासिद के सबेतला जाने का कोई नतीजा नहीं निकला। सिपा सालार ने कहा, अगरचे हमारे पास इस वक्त भी मुसलमानों से कहीं ज्यादा लश्कर है, लेकिन हमारा हर सिपाही मुसलमानों से खाइफ और खैरासा है। अगर उन्होंने यूरिश की तो अंदेशा है कि कहीं लश्कर हथियार न डाल दे। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके
نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔